अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवार अवान और आप मुझे देख रहे हैं जवार ट्रैक्टर्स यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि जिन भाइयों के ग्रीन ट्रैक्टर नहीं निकले वो भी परेशान हैं और जिनके ट्रैक्टर निकल आए हैं वो भी परेशान हैं। साथ में आपको ये बताऊंगा कि न्यू ट्रैक्टर्स की जो क्या हैं, क्या आने वाले वक्तों में ट्रैक्टर की कीमतें कम होंगी या ज़्यादा होंगी। और बहुत से लोग पूछ रहे होते हैं जवार भाई हमने ट्रैक्टर लेना है तो क्या ये टाइम है हम ट्रैक्टर ले लें या मज़ीद हम इंतज़ार कर लें। उसके बाद आपको गन्ने के हवाले से बताऊंगा कि जो गन्ने का रेट है वो कितना मुकर्रर हुआ है या नहीं हुआ मुकर्रर अभी तक। और आने वाले वक्तों में गन्ने के जो शुगर केन के मेरे फार्मर हैं वो इस वीडियो को लाजमी देखें। और गंदम के हवाले से भी हम थोड़ी सी बात करेंगे। पंजाब के अंदर या पूरे पाकिस्तान के अंदर जो गंदम की बिजाई है वो कितने हद तक जो है लोग गंदम की बिजाई करने को तैयार हैं। क्या इस साल गंदम की पैदावार कम होगी या ज़्यादा होगी। तो बहुत ही मुफीद मालूमात आपके लिए लेकर आया हूँ। हमारे चैनल जवार ट्रैक्टर्स को सब्सक्राइब कर लें, साथ में एक घंटी का निशान होगा उस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि आपको हमारी न्यू आने वाली वीडियो की इतला मिलती रहे। सबसे पहले मैं अगर ग्रीन ट्रैक्टर की बात करूँ तो 9500 खुश नसीब ऐसे थे जिनके ट्रैक्टर निकल आए, लेकिन उनमें से बहुत से लोगों को ये डाउट था कि हो सकता है कि हमारा जो ट्रैक्टर निकला है, फॉर एग्जांपल किसी ने 25 लाख वाला ट्रैक्टर सेलेक्ट किया हो तो 10 लाख तो गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी थी, तो वो समझते थे कि जो 15 लाख है ये भी हमें किश्तों में देना होगा। तो वो 15 लाख नकद का जब मुतालबा हुआ तो वहाँ पर बहुत से ऐसे लोग हैं आप जिनके पास इतनी अमाउंट नहीं है 15 लाख के, वो जमा कराएं और वो जो है फिर ट्रैक्टर हासिल करें। तो जिनका ट्रैक्टर निकला है और जिनका ट्रैक्टर में नाम नहीं आया दोनों बराबर हो गए। जिनके पास पैसे थे उन्होंने इससे फ़ायदा उठाया। अब जिन बेचारे लोगों के पास पैसे नहीं थे या उनको इतनी अवेयरनेस नहीं थी कि भैया ये जो पैसे हैं ये हमने नकद पे करना है ना कि इस पे इंस्टॉलमेंट होंगे, उनके लिए जो है ये ट्रैक्टर निकलना कोई जो है उनके लिए मुफीद साबित नहीं हुआ। तो अगर आपका ट्रैक्टर निकला है तो आप ट्रैक्टर के मॉडल को भी चेंज नहीं कर सकते। कुछ लोग कहते हैं कि हम ट्रैक्टर की मतलब 65 हार्स पावर है कि हम 55 पे जा सकते हैं, नहीं जा सकते। जिस टाइम आपने एप्लीकेशन दी थी जो ट्रैक्टर आपने सेलेक्ट किया था वही आपको मिलेगा। और कुछ लोग अब ये कर रहे हैं कि वो ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम में उनका ट्रैक्टर निकला है और उनके पास 15 लाख की अमाउंट नहीं है तो वो क्या कर रहे हैं, वो किसी से 10 लाख मांग कर जैसे भी करके वो जो है अमाउंट पूरी करेंगे। या फिर वो क्या करते हैं कि बेचारे जो है वो अपना वो ड्राफ्ट ही भेज देते हैं, किसी ट्रैक्टर निकलवा देते हैं और उस पर वो ट्रैक्टर सस्ता बेच देते हैं। तो जिन लोगों के पास पैसे नहीं थे क्योंकि गंदम लोगों के घर में पड़ी थी तो कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ। अगली न्यूज़ जो ट्रैक्टर के हवाले से है कि ट्रैक्टर की कीमतों में कमी या फिर कीमतें ज़्यादा होंगी। जो मेरी इंफॉर्मेशन है आपने भी देखा होगा कि ट्रैक्टर के ऊपर जो है एक जनरल सेल टैक्स जिसको हम जीएसटी कहते हैं वो इंक्रीज किया गया था जब ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम चल रही थी। जब ट्रैक्टर लोगों के निकल आए थे उस टाइम क्या किया कि 4% टैक्स लगा दिया गया, मतलब 4,000 1 लाख के साथ फी ट्रैक्टर महंगा हो गया था। लेकिन वहां पर मैं हमेशा अप्रिशिएट करता हूँ अलगाजी और तमाम जितनी भी मिल्लत वगैरह होगा जितनी भी कंपनीज हैं कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने वहां पर जो ट्रैक्टर की कीमत है 4% वो कम कर दी तो वो स्टेबल होगी। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताता जाऊँ कि ये प्राइसेस जो 4% है ये लगेगा, ये कुछ टाइम के लिए जो है इसको रोका गया कि उन्होंने जो है 4% कीमत जो है वो डिक्रीज कर दी। लेकिन ये जो टैक्स लगा है ये गवर्नमेंट की तरफ से लगा है तो ये 14% टैक्स जो है जो भी कंपनीज है पाकिस्तान के अंदर ट्रैक्टर्स बनाने वाली उन्होंने गवर्नमेंट को देना है। तो आने वाले वक्तों में 4% जीएसटी की वजह से ट्रैक्टर महंगे हो सकते हैं। अगर इस टाइम मैं मार्केट की बात करूं तो मार्केट के अंदर अगर आपके पास पैसे हैं तो आप ट्रैक्टर ले सकते हो, आप बिल्कुल इंतजार ना करें क्योंकि यहाँ पर अब ट्रैक्टर सेल करने वाले लोग ज्यादा है। अगर मैं ट्रैक्टर मार्केट की बात करूं तो ट्रैक्टर की मार्केट बिल्कुल क्रैश कर चुकी है, कस्टमर फार्मर बिल्कुल मार्केट में नहीं है। और अगर इस टाइम आप ट्रैक्टर लेना चाहते हो तो आपको जो ट्रैक्टर में एग्जांपल दे रहा हूँ यूज में 25 का मिलता था इस टाइम आपको 22 का मिल जाएगा। अब आप में से बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या हमें ग्रीन ट्रैक्टर हमारा नहीं निकला और हम किसी से ट्रैक्टर ले रहे हैं तो हमें लेना चाहिए। आप ले सकते हो, उस ट्रैक्टर के कागजात हर चीज आपको मिलेंगे क्योंकि वो एक सब्सिडी वाला ट्रैक्टर है, उसके कागजात गवर्नमेंट के पास या किसी बैंक में नहीं होंगे तो वो ट्रैक्टर आप ले सकते हो, ठीक है। लेकिन वो आपको थोड़ा सा मार्केट से सस्ता मिल जाता है कलर की वजह से। बाकी इस टाइम आपके पास खास टाइम है कि आप ट्रैक्टर ले सकते हो। एक और चीज भी मैंने ऐड करनी है,
آگے چل کے میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن ٹریکٹرز کے حوالے سے کہ آنے والے وقتوں میں یہ 4% لگے گا، کل لگتا ہے، پرسوں لگتا ہے، 1 ماہ بعد لگتا ہے۔ یہ 4% کمپنیز نے وقتی طور پر اس کو روکا ہے، وہ جی ایس ٹی انکریز کر کے آپ کا فی ٹریکٹر جس کی قیمت 25 لاکھ تھی، آپ حساب کر لیں 1 لاکھ کے ساتھ جب 4,000 اوپر مزید ٹیکس دینا ہوگا تو کافی قیمت میں اضافہ دیکھنے کو ملے گا۔ تو یہ ٹائم ہے آپ کے پاس، آپ ٹریکٹر لے سکتے ہو۔ تو اب یہاں پر میں ایک اور چیز بھی ایڈ کرتا ہوں، آپ کو بتا دوں، بڑی اہم چیز ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں شوگر کین کے، اگر میرے فالوور ہیں تو ابھی تک جو شوگر کین ہے، کسی بھی شوگر کمپنیز جو شوگر ملز والے ہیں، انہوں نے ابھی تک جو حتمی اعلان ہے وہ ریٹ کا نہیں ہوا۔ میں جس ٹائم یہ ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں، آج میں ڈیٹ دیکھ لیتا ہوں، آج ہے 11 نومبر 2024۔ اس کے بعد اگر کل ہو جاتا ہے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن میرے خیال سے جو میرا مطالبہ ہے کہ 500 یا 450 روپے من ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جو گنا ہے، یہ جو شوگر ہے نا، شوگر جو ہے اس پہ ہمارا جو فارمر ہے اس کی محنت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ 1 سال کا فصل ہے، لمبی ایج والا فصل ہے، اس پہ سپرے بہت ہوتے ہیں، بیچارے لوگ جو ہے کھادیں پانی اس میں مطلب لگا کے، اس ٹائم اگر ہم دیکھیں تو جو ہماری سولر سسٹم ہے، جب سورج نہیں ہوتا تو بھی وہ فلاپ ہو جاتا ہے، تو ان کو پھر ٹیوب ویل یا مطلب ڈیزل وغیرہ جلا کے یا بجلی کا بل دے کے ان کو پانی دینا پڑتا ہے۔ تو میرا جو ایک ذاتی مائنڈ ہے کہ 450 پلس 500 بھی اگر میں محنت کو کسان کی دیکھوں تو کوئی بڑا ریٹ نہیں ہے، کوئی بڑا معاوضہ نہیں ہے۔ گندم لوگوں کے گھر میں پڑی ہے، اس وجہ سے بھی لوگوں کی کیپیسٹی جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے، کیونکہ گندم کو ان کو اچھا ریٹ نہیں ملا۔ اب گندم کے حوالے سے ہم بات کریں، بجائی کے حوالے سے میری اس بات سے کچھ لوگ جو ہے وہ دیکھیں، ہمیں ایک جو ہے مثبت ہو کر سوچنا ہوگا۔ اگر آپ لوگ گندم کی بجائی کر رہے ہو تو بہت اچھا کر رہے ہو، ہمیں پاکستانی ہونے کا دیکھیں یہ ہوتے رہتے ہیں۔ اگر اس ٹائم آپ کی گندم کا ریٹ نہیں لگا، کم لگا ہے، تو آپ نے یہ بھی سوچنا ہے کہ پاکستان میں آٹا لینے والے لوگ بھی بہت سے ہیں، غریب لوگ بھی بہت سے ہیں۔ تو ایک سائیڈ کو ظاہر ہے نقصان ہوتا ہے تو دوسری سائیڈ کو فائدہ بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے گھر گندم جو ہوتی ہے وہ انہوں نے مارکیٹ سے لینی ہوتی ہے یا آٹا لینا ہوتا ہے، تو آپ گندم کاشت کریں، انشاءاللہ گندم کا آپ کو اچھا ریٹ ملے گا۔ یہ میرا آپ کو ایک سمجھو پبلک میسج ہے۔ بے شک کچھ لوگ کمنٹ کریں گے، میں ساری چیزیں سمجھتا ہوں، میں ایک کسان کا بیٹا ہوں، لیکن دیکھیں ٹائم آتا رہتا ہے، مشکل حالات آتے رہتے ہیں، قوموں پہ آتے ہیں۔ مشکل حالات میں ہمت نہیں ہارنی چاہیے، کیونکہ یہ جو گندم ہے یہ ہمارے لوگوں کی بیسک نیڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک اہم ہماری خوراک کا معاملہ ہے۔ اللہ نہ کرے آپ نے گندم کی بجائی کم کی اور اس میں حکومتوں کو تو کوئی نقصان نہیں ہوگا، اس بندے کو نقصان ہوگا جس بیچارے کو جو آٹا ہے وہ مہنگا ملے گا، یا پھر گندم کی کم بجائی ہونے کی وجہ سے ان کو آٹا بالکل نہیں ملے گا۔ تو آپ نے یہ کام لازمی کرنا ہے کہ آپ نے گندم کی جو بجائی ہے اس کو بالکل پہلے کی طرح آپ کریں انشاءاللہ۔ اللہ پہ امید رکھیں، حکومتوں پہ امید بالکل نہ رکھیں، اللہ ہمیں اس کا ضرور معاوضہ دے گا۔ تو ایک ٹپس میں آپ کو یہاں پر دیتا جاؤں کہ جب آپ لوگ ٹریکٹر کوئی نیو لانچ ہوتا ہے تو آپ لوگ اکثر یہ کرتے ہو کہ میرے جیسے یوٹیوبر، میں اپنی مثال دے دوں، جو ویلوگر ہوتے ہیں یا جو ریویو کر رہے ہوتے ہیں، آپ ہماری بات مان کے ایک نیو ٹریکٹر لے لیتے ہو، بالکل ایسا نہ کیا کرو۔ جس طرح 850 لانچ ہوا ہے یا ملت کا کوئی ٹریکٹر لانچ ہوتا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے تھوڑا انتظار کرنا ہے، مارکیٹ کے اندر اس ٹریکٹر کو جب وہ چلا رہے ہوتے ہیں اس کا ایک فیڈ بیک لیں، ٹھیک ہے۔ جب وہ ایک ٹریکٹر کو فار ایگزامپل آپ 850 بکھر میں آیا ہے تو انہوں نے جو ایک ٹریکٹر دیا ہوا ہے نا ورکنگ کے لیے کہ مختلف، اس کے آپ ڈیزل کو چیک کریں کتنا پی رہا ہے، اس کی آپ ساری چیزوں کو دیکھیں، اس کے بعد آپ ایک ڈیسیجن لیں کہ آپ اتنا مہنگا ٹریکٹر لے رہے ہیں۔ دیکھیں ٹریکٹر پاکستان کے اندر 850 لانچ ہوا ہے، وہ 1000 درجے دوسرے ٹریکٹر سے بہتر ہوگا، وہ اور بات ہے، لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہمارے ہاں جو قیمتیں ہوتی ہیں، جو ہمارے کسان کی چیز ہوتی ہے اس کی کم قیمت لگائی جاتی ہے، اور جو ہمارے کسان پہ چیز بیچی جاتی ہے اس کی قیمت زیادہ لگائی جاتی ہے۔ تو یہ کچھ آپ کو بیسک سی نیوز دینی تھی مارکیٹ کے حوالے سے۔ یوز ٹریکٹر اگر آپ نے لینا ہے تو لے سکتے ہو، نیو لینا ہے آپ لوگ بے شک لے سکتے ہو۔ باقی جو گرین ٹریکٹر سکیم میں جن لوگوں کے نام نکلے تھے ان کو اویئرنیس نہیں تھی یا ان کے پاس پیسے نہیں تھے، تو اس وجہ سے وہ لوگ بھی بڑے پریشان ہیں۔ اگر آپ بھی اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں دینا چاہتے ہیں، جو میں نے باتیں کی ہیں، تو لازمی آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا۔ آج کی ویڈیو پسند آئی تو لائک اینڈ شیئر کرنا۔ اللہ حافظ۔